बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। सामीन व नाज़रीन, हमारी आज की इस वीडियो के अंदर उन मौलवियों का ज़िक्र होगा जो मौलवी हजरात क़ैद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह पर कुफ्र के फतवे लगाते रहे, उन्हें काफिर आज़म कहते रहे। सामीन व नाज़रीन, मौलवी साजिद खान साहब कोडू टेडी बकरी ने यह मामला चूँकि खुद छेड़ा है और इस उन्वान का इंतिखाब किया है और उलमाए अहले सुन्ना व जमात पर इल्ज़ाम तराशी की है, तो ज़रूरी समझा कि कोडू साहब को आईना दिखला दिया जाए। मौलवी साजिद खान साहब कोडू अपनी वीडियो के अंदर ये कह रहे थे कि हमारे किसी आलिम ने क़ैद आज़म को काफिर कहा हो, कुफ्र का फतवा लगाया हो, ये आप साबित करके दें। रजा खानी एतराज करते कि उलमा देवबंद ने क़ैद आज़म को काफिर किया, माज़अल्लाह किसी एक देवबंदी का कोई फतवा सही सबूत के साथ देवबंदी अकाबिर में से दिखा दिया जाए कि वो क़ैद आज़म को काफिर मुर्तद कहते थे। तो फ़कीर हाजिर है, हवाला जात पेश करना फ़कीर का काम है, हक़ाइक़ पेश करना ये फ़कीर का काम है। आप हजरात की बारगाह में हिदायत देना ये मेरे रब का काम है। देखते हैं कोडू साहब की किस्मत में हिदायत है या नहीं। सामीन व नाज़रीन, आप गैर जानिबदार मुअर्रिखीन तहरीक पाकिस्तान मुस्लिम लीग के जो मुअर्रिखीन हैं, गैर जानिबदार, आप उनका मुतालिया करें, ये हकीकत आप पर वाज़ेह हो जाएगी कि तहरीक पाकिस्तान हो या मुस्लिम लीग, हमेशा इन तहरीकों में उलमाए अहले सुन्ना व जमात का किरदार आपको नुमायां नजर आएगा। शेखुल इस्लाम वल मुस्लिमीन इमाम अहमद रज़ा बरेलवी रहमहुल्लाह या आपके खुलफा, इनका किरदार आपको सुनहरे हरूफ में मिलेगा। जहां गांधीयत की बात होगी, जहां कांग्रेस की बात होगी, जहां हिंदू नवाजी सिख नवाजी की बात होगी, जहां अंग्रेज नवाजी की बात होगी, वहां देवबंदी फिरका के मौलवी हजरात आपको ज़रूर मिलेंगे, नजर आएंगे। ये इनकी तारीख है। सामीन व नाज़रीन, ज़रा अब आए, मैं आपको बताता हूँ कि क़ैद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह पर कुफ्र के फतवे किन मौलवियों ने लगाए। वहाबी देवबंदी फिरका के एक बहुत बड़े मौरख हैं आगा शोरश कश्मीरी। ये मौलवी साजिद खान साहब कोडू इस नाम से वाकिफ़ होंगे, इस शख्सियत को जानते हैं और किस जमात के साथ इनका ताल्लुक़ था ये फ़कीर को बयान करने की ज़रूरत नहीं है। ये क्या लिखते हैं, यही वो जलसा था जिसमें मज़हर अली ने क़ैद आज़म की शादी का शोशा छोड़ा और उन्हें काफिर आज़म कहा। ये बुए गुल आगा शोरश कश्मीरी देवबंदी मुअर्रिख, एहरारी पार्टी से इनका ताल्लुक़ था। सैयद अताउल्लाह शाह साहब बुखारी के ये बड़े करीबी थे, जिस शाह साहब का नाम कोडू साहब अपनी वीडियो में ले रहे थे। लिखते हैं, यही वो जलसा था, एक जलसा के हवाला से जिसमें क़ैद आज़म को काफिर आज़म और उनके ज़ाती मामलात को उछाला गया, निजी मामलात को जलसा आम में बयान किया गया। उनकी जो वाइफ हैं, उनकी बीवी, उनके हवाला से एक शोशा छोड़ा गया। आगा शोरश कश्मीरी कहते हैं, यही वो जलसा था जिसमें मज़हर अली क़ैद आज़म की शादी का शोशा छोड़ा और उन्हें काफिर आज़म कहा। एक काफिरा औरत के लिए दीन को बेचा, ये क़ैद आज़म है कि है काफिर आज़म। ये शेर पढ़ा गया, ये ज़रा फिर सुने। आगा शोरश कश्मीरी लिखने वाला है। मज़हर अली, ये बंदा कौन है ये भी मैं आपको बताता हूँ, सारी तारीख आपको बयान करूँगा।
ایک کافرہ عورت کے لیے دین کو بیچا، یہ قید اعظم ہے کہ ہے کافر اعظم۔ لاہور کے ہندو اخباروں نے اس شعر کو خوب اچھالا۔ یہ اب شعر پڑھا کس نے؟ مظہر علی۔ یہ کون ہے مظہر علی؟ یہ ایک کٹر شیعہ تھا۔ اٹھائیں ایمانی دستاویز مولوی مہر محمد صاحب، اس میں یہ بات موجود ہے کہ مظہر علی کا جنازہ دیوبندی مولویوں نے پڑھایا تھا۔ یہ ایک کٹر شیعہ تھا، اس نے محمد علی جناح کے حوالہ سے یہ شعر پڑھا، ایک بار پھر سنیں۔ ایک کافرہ عورت کے لیے دین کو بیچا، یہ قید اعظم ہے کہ ہے کافر اعظم۔ یہ مظہر علی ہے کون؟ میں نے آپ کو بتا دیا، ایک کٹر شیعہ تھا جس کا جنازہ بھی دیوبندیوں نے پڑھایا۔ یہ سکین، یہ حوالہ بھی انشاءاللہ العزیز بڑی احتیاط کے ساتھ لگوا دوں گا۔ ایک حوالہ ہو گیا۔ دوسرے نمبر پہ ایک مورخ ہے رئیس احمد جعفری، آزادی ہند کے حاشیہ پر اس واقعے کا ذکر کرتے ہیں۔ قید اعظم کو، نہ صرف قید اعظم کو بلکہ ان کی مرحومہ اور مومنہ بیوی تک کو کافر اور کافرہ کہا گیا۔ کافر اور کافرہ کہا گیا، اور یہ معمولی لوگ نہ تھے۔ احرار کے مولانا مظہر علی اظہر صاحب اور دیوبند کے مولانا حسین احمد جیسے جلیل القدر اکابر تھے۔ آزادی ہند صفحہ نمبر 151۔ یہ اب رئیس احمد جعفری صاحب آزادی ہند کے حاشیہ صفحہ نمبر 151 پر لکھ رہے ہیں کہ مولوی حسین احمد صاحب ٹانڈوی اور مولوی مظہر علی اظہر، انہوں نے قید اعظم کو نہ صرف قید اعظم بلکہ ان کی مومنہ بیوی کو کافرہ اور قید اعظم کو کافر قرار دیا۔ یہ دو حوالے ہو گئے۔ اسی طرح ہفت روزہ زندگی لاہور 19 ستمبر 1969 صفحہ نمبر 38، یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ لاہور میں احرار کا وہ جلسہ جس میں قید اعظم کو کافر اعظم کہا گیا، اس کے صدر بھی غلام غوث ہزاروی تھے۔ غلام غوث ہزاروی، مولوی ساجد خان صاحب، یہ تین حوالے میں نے پیش کیے۔ میرے پاس الحمدللہ بہت مواد ہے۔ میں نے آپ کو کہا تھا کہ اتنے حوالہ جات ہیں کہ آپ مزید کوڈو ہو جائیں گے۔ یہ تین حوالہ جات میں نے یہاں پر پیش کیے ہیں، اور واضح طور پہ اس میں اقرار کیا گیا ہے کہ مولوی حسین احمد صاحب ٹانڈوی ہوں، ابوالکلام آزاد ہو، مولوی مظہر علی یا احراری پارٹی ہو، جمعیت علماء ہند ہو، یہ نہ صرف قید اعظم کو بلکہ قید اعظم کی بیوی کو بھی کافرہ سمجھتے تھے۔ یہ آپ کا کردار ہے۔ میں اختلاف کی بات نہیں کر رہا، اختلاف آپ کر سکتے ہیں جناح سے، اس کے عقائد و نظریات کو لے کر آپ اختلاف کر سکتے ہیں، لیکن اتنے دھڑلے سے جھوٹ بولنا کہ ہم تو ان کے ساتھ تھے، ہم نے کوئی فتویٰ نہیں لگایا، ہم تحریک پاکستان میں شامل تھے، مسلم لیگ کے اندر شامل تھے۔ کردار اتنا غلیظ ہو تمہارا، اتنا گندا کردار ہو، اور دعوے اتنے بڑے بڑے کرو، کوڈو صاحب یہ آپ کو زیب نہیں دیتا۔ یہ آپ کی کتابیں ہیں، ہاں یہ کتب آپ سمندر میں ڈال دیں یا آگ میں جلا دیں، آپ تب جھوٹ بول سکتے ہیں، اس لیے کہ آپ جھوٹ بولنے میں مجبور ہیں، آپ کی عادت ہے، جھوٹ کے بنا آپ نہیں رہ سکتے۔ لیکن اگر آپ کی کتابیں موجود ہوں، یہ حقائق سامنے ہوں، پھر آپ جھوٹ بولیں، میرا نہیں خیال کہ یہ آپ کو زیب دیتا ہو۔